अस्सलाम वालेकुम। मैं डॉक्टर लुबना शौकत। स्पेशलाइजेशन और स्टडीज़ मेरी सोशल साइंसेज की फील्ड एजुकेशन में। मैंने अपनी पिछली वीडियो में आपको बताया था कि ब्लूम की टेक्सोनोमी में आप जो कॉग्निटिव डोमेन है जो कि कॉग्निशन से मुतल्लिक है, आप किस तरह इस्तेमाल करके तालिब इल्मों को बेहतर जो है वो पढ़ा सकते हैं और चीज़ों को समझा सकते हैं। आज मैं ये बात करूँगी कि ब्लूम टेक्सोनोमी के मुताबिक आप कॉग्निशन या माइंड को बच्चों के माइंड को जो है वो किस तरह अपनी तरफ राग़िब करेंगे और किस अंदाज में बच्चे जो हैं इस कॉग्निटिव डोमेन के मुताबिक पढ़ेंगे। लेकिन इस डोमेन के साथ साथ दो चीज़ें और भी बहुत इम्पॉर्टेंट है। एक चीज़ इफ़ेक्टिव डोमेन कहलाती है और दूसरी चीज़ साइकोमोटर डोमेन कहलाती है। अच्छा, जब आप बच्चों को पढ़ाना चाहते हैं या ब्लूम की टेक्सोनोमी के मुताबिक उनका कॉग्निशन या उनका माइंड जो है वो आप अपनी पढ़ाई की तरफ जो है वो माइल करना चाहते हैं या बच्चों को अट्रैक्ट करना चाहते हैं पढ़ाई की तरफ, तो उसके लिए सबसे पहले जो है वो इफ़ेक्शंस होना ज़रूरी है। मैंने अपनी पिछली वीडियो जो कि ब्लूम टेक्सोनोमी से मुतालिक बताई थी, तो उसके शुरू में ये बताया था कि पहले टीचिंग लर्निंग जब आप स्टार्ट करें तो उससे पहले इस बात का ख़ास ख्याल रखें कि बच्चों के साथ जो है वो एक आपका वार्म रिलेशनशिप बन चुका हो, एक कॉन्फिडेंस बिल्ड हो गया हो, आप बच्चों के साथ एक फ्रेंडली एटीट्यूड बना चुके हों, बच्चे जो हैं वो कॉन्फिडेंस गेन कर जाए, उनकी हिचकिचाहट दूर हो जाए और वो जो स्कूल आने का जो एक सिलसिला है वो इंटरेस्ट बेस्ड हो जाए, वो इंटरेस्ट के साथ स्कूल आएँ। तो ये इफ़ेक्टिव डोमेन में शामिल होता है। इफ़ेक्टिव डोमेन जो है वो इमोशन बेस्ड होता है। इमोशन बेस्ड का मतलब ये है कि जब आप बच्चों को ब्लूम की टेक्सोनोमी के मुताबिक उनके कॉग्निशन के को जो है उनके माइंड को जो है नॉलेज की तरफ लेकर आएंगे, कॉम्प्रिहेंशन की तरफ लाएंगे, एप्लीकेशन की तरफ लेकर आएंगे, उसके बाद जो है वो आप सिंथेसिस और साथ में जो है वो अपने एनालिसिस और सिंथेसिस का सिलसिला देना है, आखिर में एवेल्युएशन देनी। तो सबसे पहले बच्चों के साथ जो आपने एक रेपो बिल्ड की है, जो कॉन्फिडेंस बिल्ड किया है, जो एक वार्म रिलेशन बिल्ड किया है, उसको हम इफ़ेक्टिव डोमेन, इमोशन बेस्ड डोमेन कहते हैं। यानी आपने उनके इमोशंस जो हैं वो अपने एक फ्रेंडली बिहेवियर की वजह से आपने उनको इमोशंस को जो है वो आपने पढ़ाई की तरफ, टीचिंग लर्निंग की तरफ और स्कूल के एक इन्वायरमेंट की तरफ और चीज़ों को सीखने की तरफ जो है वो माइल कर ली है। अच्छा, इफ़ेक्टिव डोमेन में सबसे पहले जब बच्चा आपकी तरफ आपके साथ एक फ्रेंडली एटीट्यूड रखता है, आपके साथ जो है वो एक रेपो बिल्ड हो जाती है जो कि टीचर या असिस्टेंट टीचर के साथ उसकी एक फ्रेंडली इन्वायरमेंट बन जाती है, उसके बाद क्या करता है बच्चा कि वो चीज़ें रिसीव करना शुरू करता है। जो कुछ भी आप नॉलेज दे रहे हैं उसको रिसीव करेगा, क्योंकि वो रिसीव तभी करेगा जब उसका तमाम माइंड के तमाम सिग्नल्स जो हैं और उसकी तमाम इंटरेस्ट जो है वो क्लासरूम की तरफ होगी। अगर बच्चे को बार बार घर याद आ रहा है, बच्चा बेचैन है और वहाँ उस इन्वायरमेंट में खुश नहीं है, तो वो आपका नॉलेज रिसीव नहीं कर रहा होगा, आपका नॉलेज ले नहीं रहा होगा। तो उसमें ये है कि जब आप ब्लूम टेक्सोनोमी को यूज़ करते हुए बच्चे को नॉलेज देने की कोशिश करें और उसके बाकी सारे स्टेप्स का ख्याल करें जो मैंने अपनी पिछली वीडियो में आपको बताए थे, तो उससे पहले आप बच्चों के इमोशंस और एक वार्म अप रिलेशन बना के उनको इस कंडीशन पर लेकर आएँ कि वो आपके साथ जो है सेटिस्फाई हों, वो क्लास में मोटिवेटेड हों, वो सुकून से बैठे हों, उनका कॉन्फिडेंस बिल्ड हुआ है, तो वो आपका नॉलेज रिसीव करना शुरू करेंगे। इसको हम रिसीविंग कहते हैं। जब रिसीविंग शुरू होगी तो इसके नतीजे में बच्चे रिस्पॉन्ड करेंगे। जब बच्चे कंफर्टेबल होकर चीज़ों को ABC, अल्फ़ाबेट्स, हरूफ़-ए-ताजी, नंबर्स या कलर्स जो भी आपने बताना चाह रहे हैं, जब उनको रिसीव करेंगे तो वो रिसीव तभी करेंगे जब उनकी एक वार्म अप रिलेशनशिप, एक कॉन्फिडेंस, एक जो है उनका जो है फ्रेंडली एटीट्यूड और वो वहाँ सुकून से बैठे हैं, तो वो रिसीव करेंगे नॉलेज को। और जब वो नॉलेज को रिसीव करेंगे तो वो फिर रिस्पॉन्ड करेंगे। रिस्पॉन्ड मतलब जो नॉलेज उन्होंने सीखा है उसको कॉम्प्रीहेंड, उसको जो है वो इस्तेमाल करेंगे, उसकी कॉम्प्रीहेंशन और एप्लीकेशन देंगे। और जब वो रिस्पॉन्ड करेंगे तो उस सूरत में ये कि वो कभी A या B या जो भी आप चाह रहे हैं उसके मुताबिक आपको बना के देंगे, उसको ड्रॉ करेंगे, उसको तलाश करेंगे, घरों से जो है वो उसको अपने घरों से मुख्तलिफ जो मैंने चीज़ें बताई थी कि मुख्तलिफ जो घर में डब्बे हैं टूथपेस्ट का, बिस्किट का या जो भी नींबू का रैपर है वहाँ से काट के लाएंगे। वो रिस्पॉन्ड तभी करेंगे जब वो आपके साथ कंफर्टेबल होंगे, कॉन्फिडेंट होंगे, फ्रेंडली होंगे, वार्म रिलेशनशिप होगा, तो वो रिसीव करेंगे नॉलेज। जब रिसीव करेंगे तो रिस्पॉन्ड करेंगे। जब वो रिस्पॉन्ड करेंगे तो उस नॉलेज को वो जहन नशीन कर लेंगे और जब वो उसको जहन नशीन करेंगे तो उनके जहन में चीज़ें जो हैं वो अपनी अपनी जगह बना लेंगी, अपना अपना एक इमेज बना लेंगे कि अल्फ़ाबेट्स ये होते हैं, कलर्स इस किस्म के हैं, नंबर्स ये हैं, हरूफ़-ए-ताजी इस तरह होते हैं।
اچھا، اس کے بعد ایک اور اسٹیج آتی ہے جس کو ہم سائیکوموٹر ڈومین کہتے ہیں. سب سے پہلے افیکشنس، یعنی آپ ایموشنس بچوں کے سیٹ کریں گے اور ان کو کمفرٹیبل بنائیں گے. اس کے بعد آپ ان کو بلوم ٹیکسانومی کے مطابق کوگنیشن، کوگنیٹیو ڈومین یوز کرتے ہوئے ان کے مائنڈ کے مطابق ان کو جو ہے وہ تعلیم دیں گے جو کہ ان کو جو وہ جذب کریں گے، اور مختلف اس کی جو اسٹیجز میں نے بتائی ہیں وہ تمام کی تمام جو ہے اس کے مطابق یوز کریں گے. اور اس کے بعد آتا ہے سائیکوموٹر ڈومین. اچھا، سائیکوموٹر ڈومین ہوتا ہے ایکشن بیسڈ ڈومین. اب یہ کہ بچوں نے الفابیٹ سیکھ لیے، بچوں نے جو ہے وہ حروف تہجی سیکھ لیے، بچوں نے نمبر سیکھ لیے، کلرز کے بارے میں معلوم کر لیا کہ یہ ڈفرینٹ کلر ہوتے ہیں. اب یہ کہ یہ ڈفرینٹ چیزیں ہیں جو مکس اپ ہو رہی ہیں. تو سائیکوموٹر ڈومین میں یہ ہوتا ہے کہ اب بچے جو چیزیں انہوں نے سمجھ لی ہیں کوگنیشن کے مطابق، بلوم ٹیکسانومی کے مطابق، اپنے رسپانس، اپنی ریسیونگ کے ذریعے، رسپونڈنگ کے ذریعے، اور ٹیچر کے ساتھ جو ہے وہ چیزوں کو سمجھ کر ان کو مختلف جگہوں پہ سیٹ کر لیا ہے اور ان کو کریکٹرائز کر لیا، ان کی کریکٹرسٹک سیٹ کر لیے ہیں. تو اب کیا کریں گے بچے کہ اس تمام نالج کو جو ہے وہ سائیکوموٹر ڈومین کے ذریعے اپنے ذہن کے ذریعے مختلف جگہوں پہ رکھیں گے، مختلف طریقے سے ان کا سیٹ بنائیں گے. سیٹ کس طریقے سے کہ ہاں حروف تہجی اس قسم کے ہوتے ہیں. تو یہ کیا ہے کہ وہ اپنی اب سائیکولوجیکلی چیزوں کو جو ہے وہ سارٹ آؤٹ کر رہے ہیں، چیزوں کو الگ الگ کر رہے ہیں. نالج ان کو سارا مل گیا. اب وہ کیا ہے کہ وہ نالج جو آپ نے ان کے افیکشنس کو یوز کر کے پراپرلی ان سے جو ہے وہ چیزیں انہیں کوگنیشن کے ذریعے، بلومس ٹیکسانومی کے مطابق تمام سٹیپس کے ذریعے سکھائی ہیں، تو وہ تمام نالج ان کے اندر اچھی طرح جو ہے وہ جذب ہو جائے گا. اور اب وہ حروف تہجی کو سیپریٹ سیٹ میں رکھیں گے، نمبرز کو سیپریٹ سیٹ میں رکھیں گے، الفابیٹس کو سیپریٹ سیٹ میں رکھیں گے، اور کلرز کو الگ سیٹ میں رکھیں گے. اور اس کے بعد یہ ہے کہ آپ پھر وہی پریکٹس کر سکتے ہیں کہ آپ ان کی ایویلویشن کریں. اور اب چونکہ انہوں نے جو ہے وہ الفابیٹس میں سے ABCD سیکھے ہیں، حروف تہجی میں سے الف ب پ سیکھ لیا ہے، انہوں نے جو ہے وہ نمبرز میں سے فار ایگزامپل آپ نے 5 1 2 3 4 5 یا 1 2 3 4 5 آپ نے ان کو سکھا دیے ہیں، کچھ کلرز بیسک بتا دی ہیں. اب کیا کریں کہ آپ ڈفرینٹ جگہوں پہ جو ہے وہ جو سامنے بورڈ لگا ہوا ہے اس بورڈ کے اوپر ایک سائڈ پر جو ہے الفابیٹس جتنے سکھائے ہیں وہ لگا دیجئے، اور ایک سائڈ پر جو ہے وہ حروف تہجی جو ہے وہ چپکا دیجئے، جو مطلب مختلف ایویٹس ہوتی ہیں جو چپک جاتی ہیں بورڈ پر. ایک سائڈ پر نمبرز لگا دیجئے، ایک سائڈ پہ کلر لگا دیجئے، جو بیسک 4 5 آپ نے یہ چیزیں سکھائی ہیں. اب اس کے بعد ان بچوں کو کہیں کہ اب آپ ایسا کریں کہ یہ بتائیں کہ یہ جو ساری چیزیں بورڈ پر لگی ہوئی ہیں اس میں الفابیٹس کہاں ہیں. تو وہ آپ کو بتائیں گے کہ الفابیٹس جو ہیں وہ اس جگہ پر موجود ہیں. پھر ان سے یہ پوچھئے کہ اچھا اس میں یہ بتائیے کہ اس میں حروف تہجی کہاں ہیں، نمبرز کہاں ہیں، کلرز یہ والا کون سا کلر ہے. اس کے بعد ان کو مکس کر دیجئے. پھر بچوں سے کہیں کہ جی آپ میں سے کوئی ایک آئے اور الفابیٹ کو الگ کر لے، یہ اورنج کلر وہاں لگا دیں. سب چیزیں مکس ہوئی ہوئی ہیں، کلر بھی مکس ہوئے ہوئے ہیں، جو حروف تہجی 4 5 سکھائے ہیں وہ بھی، نمبرز بھی 5 مکس ہو گئے، ان سب کو الگ الگ کریں. پھر انہیں کہیں کہ بتائیں یہ ایک سیٹ کیا بنا، وہ بتائیں کہ یہ ABCD کا ہے، یہ الفابیٹس ہیں، پھر یہ دوسرا سیٹ. اور یہ انڈرسٹینڈنگ جو ہے یہ سائیکوموٹر ڈومین میں آتی ہے. اور یہ انڈرسٹینڈنگ جب بچے گین کر لیں گے تو آپ کو یہ معلوم ہو جائے گا، آپ یہ ایویلویٹ کر لیں گے کہ آپ کے بچوں نے جو آپ نے بچوں کو سکھایا ہے ارلی چائلڈ ایجوکیشن کے حساب سے وہ انہوں نے سیکھ لیا، وہ ان کو جذب ہو گیا، وہ ان کو انڈرسٹینڈ ہو گیا، ٹھیک ہے نا، وہ انڈرسٹینڈ کر گئے اس چیز کو. تو اس کے بعد آپ پھر دوبارہ سے جو ہے وہ باقی چیزیں جو الفابیٹس رہ گئے ہیں، جو نمبرز رہ گئے ہیں، جو حروف تہجی رہ گئے ہیں، جو کلر رہ گئے ہیں، وہ اسی روٹین میں دوبارہ سکھانا شروع کر دیں جو آپ نے پہلے شروع کی تھی. بالکل اسی طرح جو ہے وہ بچوں کو پہلے جو ہے وہ اس چیز کے لیے آمادہ کریں. اور ان کی جب آپ دیکھیں کہ بچوں نے جو ہے وہ چیزوں کو ایویلویشن سسٹم کے تحت الگ الگ سیٹ پڑے اچھے طریقے سے بنا لیے تو کلیپ کریں، بچوں کی تعریف کریں کہ آپ نے بہت اچھا یہ کام کیا ہے. اور ڈفرینٹ فارمیٹ میں جو ہے وہ کبھی کسی باکس میں مکس کیے ہوئے الفابیٹس ہوں، کبھی چارٹ پر لگے ہوئے الفابیٹس کلرز مکس ہوئے ہوئے، اور ان سے کہیں کہ اس چارٹ کے اوپر جو ہے وہ آپ ڈرا کریں، صرف الفابیٹس ڈرا کر دیں، اس جگہ پر آپ جو ہے وہ ان کو الگ الگ کر دیں، جو سارے الفابیٹس الف ب پ اور 1 2 3 مکس ہوئے ہوئے ہیں یہاں پر آپ ڈرا کر کے دکھا دیں. یعنی مختلف طریقوں سے جب آپ دیکھیں پھر ان کو کلیپ کروائیں، ان کی تعریف کریں، ان کو انعام کے لیے کوئی چھوٹی سی چیز، کوئی بسکٹ یا کچھ بھی ایسا ضرور دیں، کیونکہ اس سے بچے کی انسینٹیو کریٹ ہوتا ہے نیکسٹ سیکھنے کے لیے. اور پھر انہیں بتائیں کہ اب کل ہم آگے کی ان چیزوں کو جو ہیں وہ پڑھیں گے. یہ وہ طریقہ ہے جس سے
हम बच्चों को जो है उनको मुख्तलिफ़ अंदाज में और बेहतर अंदाज में पढ़ा सकते हैं। और जब भी आप इस तरीके से पढ़ाएंगे तो बच्चों की जो अंडरस्टैंडिंग है और जो उनकी चीज़ों का सही जज्ब होने का सिलसिला है वो सही रहेगा। और फिर जितना आगे पढ़ाते जाएं उसको तकरीबन वीक के बाद जब आपने 5 और नंबर्स, 5 और हरूफ-ए-ताजी, 5 और अल्फ़ाबेट्स या कलर्स बता दिए हैं, फिर इसके बाद शुरू से फिर एक दफ़ा दोहराई करते जाएं। यानी एक दफ़ा 5 बताए हर सेट के, उसके बाद आपने वो 10-10 हो गए, फिर शुरू से एक दफ़ा दोहराई करें, फिर उनकी तारीफ़ करें, क्लैप करें, कोई चॉकलेट दें, फिर उसके बाद 5 और सिखाएं, फिर 15 हो गए, फिर उन 15 को रिवीजन करते जाएं। तो इस तरीके से चूँकि बच्चे छोटे हैं, साथ साथ आप उनको जो है वो तीनों डोमेन के हिसाब से उनको ट्रीट कर रहे हैं कि उनकी तवज्जो भी लेते हैं, उनकी इंटरेस्ट भी लेते हैं, उनको प्रेज़ भी करते हैं, फिर उनको ब्लूम टैक्सोनॉमी के तमाम स्टेप्स के मुताबिक नॉलेज है, कॉम्प्रिहेंशन, एप्लीकेशन, आप जो है वो एनालिसिस, सिंथेसिस और एवेल्यूएशन सारे स्टेप्स यूज़ करते हैं। फिर जो है वो साइकोमोटर डोमेन के मुताबिक उनके हर चीज़ के लिए सेट, यानी उसकी अंडरस्टैंडिंग या परसेप्शन बनाते हैं, हर चीज़ का सेट बनाते हैं। तो जो इस किस्म की पढ़ाई है वो हमेशा बच्चों को जो है वो समझ आती है और उनके जहन में रहती है। मैं अपनी अगली वीडियो में आपको ये बताऊंगी कि किंडर गार्डन के लिए या ये कि अर्ली चाइल्डहुड एजुकेशन के लिए आप किस तरह AV8s बना सकते हैं। थैंक यू वेरी मच।